बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, डोनाल्ड ट्रंप के इक़्तिदार संभालते ही चाइना ने डोनाल्ड ट्रंप को हिलाकर रख दिया। जी नाज़रीन, तबाहकुन मिसाइल्स ने टारगेट को जाकर हिट कर दिया है। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे और इस मौके पर ये एक बहुत ही सख्त तरीन मैसेज जो है वो अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप को दे दिया गया है। नाज़रीन, इसकी तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे, जबकि दूसरी जानिब एक और बहुत बड़ी खबर है कि यमन ने हमले रेड सी के अंदर बंद करने का ऐलान कर दिया है, लेकिन इसके साथ ही एक बड़ी धमकी भी दे दी है। इसकी तमाम तर डिटेल्स और नाज़रीन, जो इसराइली अखबार है टाइम्स ऑफ इसराइल, उसमें कुछ ताज़ा तरीन हकायक लिखे इस जंग के हवाले से, उसकी भी डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, 47वें अमेरिकन प्रेसिडेंट के तौर पर डोनाल्ड ट्रंप ने अपने ओहदे का हलफ संभाल लिया है। जो बाइडन चला गया और डोनाल्ड ट्रंप जो है वो आज जो है वो व्हाइट हाउस में पहुंच गया। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि एक बड़ा तारीखी मौका है, दूसरी मर्तबा डोनाल्ड ट्रंप जो है वो इक़्तिदार संभाल रहे हैं, लेकिन इससे पहले उसने कहा था जो मैंने वादा किया था वो मैंने वादा पूरा किया कि अब मैं रशिया और यूक्रेन की जंग जो है वो भी रोकने जा रहा हूँ। उसके बाद उसने पूरी दुनिया से जंगें जो खास तौर पे अमेरिका की जानिब से छेड़ी गई थी उसको खत्म करने का ऐलान किया है। अब नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें जो बड़ी और अहम तरीन खबर आ रही है वो ये है कि डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि पनामा कैनाल जो है, पनामा कैनाल के ऊपर जो कंट्रोल है चाइना का, वो कंट्रोल हम वापस लेंगे। यानी दो बड़े इन्होंने एरियाज को कंट्रोल में लेने की बात की। उसमें नाज़रीन, एक तो ग्रीनलैंड का इलाका और दूसरा नाज़रीन पनामा के हवाले से डोनाल्ड ट्रंप ने ये इलेक्शन जीतने के बाद ही बयान दे दिया था। अब नाज़रीन, जो कि वहां पे कंट्रोल चाइना का है, तो इसके साथ ही चाइना ने एक सख्त तरीन मैसेज दिया। नाज़रीन, आज चाइना ने एयर टू एयर मार यानी कि फ़िज़ा से फ़िज़ा में मार करने वाले एक जदीद तरीन हाइपरसोनिक बैलिस्टिक मिसाइल का तजर्बा कर लिया। नाज़रीन, ये जो बैलिस्टिक मिसाइल है ये बहुत कमाल का है, टेक्नोलॉजी बड़ी जदीद तरीन और बड़ा ही यूनिक किस्म का ये मिसाइल है जिसका एक्सपेरिमेंट उन्होंने किया और बड़ा कामयाब तजर्बा हुआ है। और इसमें टेक्नोलॉजी जो इस्तेमाल हुई है वो ख़ास तौर पे अमरीका के जो जदीद तरीन एयरक्राफ्ट उनके जंगी तैयारे हैं उनको हिट करने के लिए, उनको तबाह करने के लिए ये नाज़रीन उन्होंने मिसाइल्स बनाए हैं और इनकी रेंज 500 किलोमीटर तक है। और इसके अलावा नाज़रीन, इनके अंदर जो सलाहियतें हैं वो ऐसी हैं कि अमेरिका के स्टेल्थ फाइटर जेट जो तैयारे हैं वो भी इससे बच नहीं पाएंगे। अब हालिया दिनों में आपको पता है कि वाज़ेह तौर पे चाइना ने कहा कि जो मामलात ताइवान के मामले में जो भी मुल्क आएगा उसमें, और किसी मुल्क ने कहा ना नाज़रीन अमेरिका ही आता है, तो उसको हम किसी किस्म की उसके साथ रियायत नहीं करेंगे। एक तो नाज़रीन अभी ताकत का तवाज़ुन आप यूँ समझ लीजिए कि बदल के रख दिया है मशरिक़ वुस्ता के अंदर। आज ब्लूमबर्ग की एक रिपोर्ट थी जिसमें उन्होंने लिखा था कि जी जो कमज़ोर सा इनका एक ताकत थी मशरिक़ वुस्ता के अंदर, उसको ओवरकम करने के लिए सऊदी अरब को अमेरिका ने अहम तरीन मिशन सौंप दिया है और मोहम्मद बिन सलमान उस पर काम शुरू कर चुके हैं। लेकिन नाज़रीन, जो असरो रसूख है वो तो ख़त्म होने वाली बात ही नहीं है, वो इनकी भूल है। जितना बुनियादों में घुस चुका है और अब जो तूफानुल अक्सा का ऑपरेशन हुआ था वो सही साबित हो रहा है। आप अब जो इसराइली अखबार हैं वो लिख रहे हैं कि हमास ने अपने तमाम तर जो टारगेट से वो अचीव कर लिए थे और याह्या सिनवार का जो 7 अक्टूबर का हमला करने का प्लान था, जो चीज़ थी, वो कामयाब हुई है और इसराइल इसमें नाकाम हुआ है। इसके साथ ही उन्होंने इस बात को भी एडमिट किया, जो यदीयुत अहरानूत इनका न्यूज़पेपर है उसमें और टाइम्स ऑफ इसराइल के अंदर उनके जो तजियाकार हैं वो ये लिख रहे हैं कि जो हमास है उन्होंने अपने आप को मनवाया है कि वो एक कल्चर से जुड़े हुए और अखलाकियात से जुड़े हुए और उसके बाद बड़ी मुनज़्ज़म फोर्स है, लिहाजा उनको ख़त्म करना नामुमकिन है। साथ ही उन्होंने ये कहा कि असल में सही वारिस ही गज़ा के वो हैं। तो ये नाज़रीन एक खराज तहसीन आप समझ लीजिए कि उनको पेश किया गया कि बावजूद तमाम तर ताकत का इस्तेमाल करने के अमेरिका इसराइल वहाँ पे कोई टारगेट अचीव नहीं कर सके। अब नाज़रीन, जो चाइना ने मिसाइल का
تجربہ کیا ہے، اور آج ہی خاص طور پہ جو بائیڈن اس کو ٹرمپ کو پیغام دینے کے لیے کہ تائیوان کے معاملے میں پنگے بازی ہمیں نہیں چاہیے۔ اس سے پہلے ٹرمپ نے یہ بھی کہا تھا کہ اگر میں جو ہے وہ ڈونلڈ یہ اس کی جگہ پہ جو بائیڈن کی جگہ پہ ہوتا تو مشرق وسطیٰ کی جنگ بھی نہ لگتی، اور اس کے بعد چائنا جو ہے وہ ہمارا دوست ملک ہوتا اور رشیا ہمارا دوست ملک ہوتا۔ تو یہ پالیسی ناظرین بڑی آپ یوں کہہ لیں 360 ڈگری کی ایک پالیسی ہے، اور اس کو کس طرح سے وہ اوور کم کرتے ہیں اس کے بارے میں کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا۔ بہرحال پالیسیز جو ہیں وہ ڈیفینیٹلی کچھ بہتر ہی لگ رہی ہیں۔ اب ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ دوسری جانب یمن نے ایک بڑا اعلان کیا ہے۔ یمن نے کہا ہے کہ ہم سر دست جو ہے وہ آپریشنز بند کریں، بحیرہ عرب کے اندر جو ٹریفک ہے سب کو جانے دیں گے سوائے اسرائیل کا جو جنگی جہاز ہے یا پھر اس کا بحری کارگو جہاز ہے، اس کو ہم باب المندب سے گزرنے نہیں دیں گے۔ لیکن یہ بات یاد رکھیں کہ ہم نے اس وقت ٹریگر کے اوپر ہاتھ رکھا ہوا ہے۔ اگر ذرا سی بھی ہینکی پھینکی کسی نے کرنے کی کوشش کی، اگر امریکہ نے یا برطانیہ نے ہمارے اوپر حملہ کرنے کی کوشش کی، تو پھر ہم نہیں کسی کو چھوڑیں گے، پھر ہماری کوئی جنگ بندی نہیں ہے۔ ابھی ہم نے جو غزہ کے اندر حملے بند ہوئے، ہم اس کا خیر مقدم کرتے ہوئے حملے نہیں کریں گے، ہم اٹیک نہیں کریں گے، لیکن اسرائیل جو ہے اس کے جو کارگو جہاز ہیں ان کو ہم گزرنے بھی نہیں دیں گے، یہاں سے نہیں گزرنے دیں گے، وہ لمبا چکر ہی کاٹ کے آئے گا۔ اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے وارننگ بھی دے دی کہ اگر ہم نے ان کا یو ایس ایس ہیری ٹرومین ہے اس کو ساتھ حملے اس کے اوپر کیے ہیں، تو یاد رکھیں کہ ہمارے پاس ہتھیار مکمل تیار ہیں۔ ہم یمن کی جانب سے جو ہائپرسونک میزائل ہیں، بیلسٹک میزائل ہیں، ان کے ذریعے تل ابیب کو تباہی سے دوچار کریں گے، کوئی کسی بھول میں مت رہے۔ تو ناظرین واضح طور پہ دھمکی بھی دے دی اور بتا بھی دیا کہ ہم جو ہے وہ خیر سگالی کے تحت ہم بھی کہتے ہیں کہ جو غزہ کے مسلمان ہیں ان کو واپس بھیجنا چاہیے اپنے علاقوں کے اندر جا کر وہ دوبارہ سے آباد ہو، اور اس کے لیے ناظرین ڈیفینیٹلی جو اگلا مرحلہ ہے بڑا کٹھن ہے، بڑا مشکل ہے غزہ کے اندر آباد کاری کا۔ وہاں پہ آپ اندازہ لگائیں کہ ہر چیز تباہ و برباد ہو چکی ہے، ملیا میٹ ہو چکی ہے، اور وہاں پہ جا کے آباد ہونا ایک بہت بڑا ٹاسک ہے۔ اب عالمی ادارے ان کی طرف دیکھا جا رہا ہے، اور اس کے بعد دیگر اسلامی ممالک ہیں، اب شاید کوئی غیرت کا مظاہرہ تھوڑا سا کر لیں کہ اب جب وہاں پہ آپ کا جو امریکہ اور اسرائیل شکست فاش سے دوچار ہو چکے، تو پھر آپ تھوڑی سی غیرت کر لیں کہ وہاں پہ کم از کم جو غزہ کے مسلمان ہیں جو سخت ترین موسم کے اندر پریشان حال ہیں، ان کی پریشانیوں کو دور کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کریں۔ ناظرین گھر بھی بن جاتے ہیں، لیکن جو کچھ کھویا جو انہوں نے پیارے کھوئے ناظرین، وہ نہیں ہے۔ آج 5,000 خاندان آپ ناظرین اندازہ لگائیے کہ غزہ کے اندر مکمل طور پر ختم ہو چکے، ان کا ایک بچہ بھی 5,000 خاندانوں کا بچہ نہیں ہے، بلکہ سارے کے سارے، اور تقریباً 7,000 خاندان وہ ہیں جن میں سے ایک ایک فرد کہیں پہ زندہ ہے، باقی سارے کے سارے شہید ہو چکے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ جتنی بڑی کامیابی حماس نے حاصل کی ہے، جو غزہ کے مسلمان ہیں، ہر مسلمان کی یہ کامیابی ہے، اور جتنے بھی وہاں پہ کام کرنے والے جو انٹرنیشنل آرگنائزیشنز ہیں ان کے جو اراکین ہیں، اس کے بعد وہاں پہ جو ناظرین صحافی، اس کے بعد وہاں پہ کام کرنے والے جتنے بھی میڈیکل ورکرز ہیں، سارے خراج تحسین کے مستحق، اور خاص طور پہ زخمیوں کو ٹرانسپورٹ کر کے ہاسپٹل تک لے جانے والے جو ایمبولینس کو چلانے والے ڈرائیورز، یعنی ایک ایک بندہ جس نے پارٹیسپیٹ کیا ناظرین، سلوٹ پیش کرتے ہیں ہم ان کو۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔